ओके अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल कि रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल जो है उसके क्या ड्रॉबैक्स थे। रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल वाज ए की स्टेप फॉरवर्ड टू अंडरस्टैंड एटॉमिक स्ट्रक्चर बट सम मेजर ऑब्जेक्शंस रेज्ड अगेंस्ट दिस मॉडल। रदरफोर्ड जो एटॉमिक मॉडल था वो काफ़ी हद तक सक्सेसफुल था, ठीक है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ खामियां थी, कुछ गलतियां थी जिसको बोहर ने बाद में बोहर आया और उसने उसको क्लियर करने की कोशिश की। सो आज हम पढ़ेंगे ड्रॉबैक्स ऑफ रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल कि रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल में क्या ड्रॉबैक्स थी। ओके, जो सबसे पहला ड्रॉबैक था वो ये है कि इट डज़ नॉट एक्सप्लेन द स्टेबिलिटी ऑफ एन एटम। रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल जो है वो एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं करता। रदरफोर्ड सिर्फ ये बताता है कि एक पॉजिटिवली चार्ज्ड सेंटर है और उसके इर्द गिर्द इलेक्ट्रॉन जो है वो रिवॉल्व कर रहे हैं, लेकिन वो ये नहीं बताता कि ये एटम जो है किस तरह स्टेबल है, इसकी स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं करता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है ये भी एक चार्ज्ड पार्टिकल है और न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन है वो भी चार्ज्ड पार्टिकल है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी ऑफ रेडिएशन या मैक्सवेल थ्योरी, जब कोई चार्ज्ड पार्टिकल रिवॉल्व कर रहा है अनदर चार्ज्ड पार्टिकल तो वो कंटिन्यूसली एनर्जी को एमिट करता है, यानी जब ये इलेक्ट्रॉन इस प्रोटॉन्स के इर्द गिर्द या न्यूक्लियस के इर्द गिर्द रिवॉल्व करेगा तो ये इलेक्ट्रॉन जो है कंटिन्यूसली एनर्जी जो है ये एमिट करेगा, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन है और ये रिवॉल्व कर रहा है इस न्यूक्लियस के इर्द गिर्द, तो इसका स्पीड जो है वो कम होता जाएगा और ये एनर्जी मुसलसल एनर्जी को एमिट करता जाएगा और एज अ रिजल्ट ये इलेक्ट्रॉन जो है इसकी स्पीड इतनी कम हो जाएगी, ये इतनी एनर्जी लॉस कर लेगा कि इसका ऑर्बिट ऑफ मोशन बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और एज अ रिजल्ट ये न्यूक्लियस में स्पाइरल कर जाएगा, न्यूक्लियस में गिर जाएगा और एज अ रिजल्ट एटम जो है वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। तो हकीकत में ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि मैटर जो है वो एटम्स से बना है और मैटर से सारी दुनिया बनी हुई है। आज तक दुनिया कायम है, मैटर कायम है, तो आज तक ऐसा नहीं हुआ है कि न्यूक्लियस में इलेक्ट्रॉन जो है वो गिर गया है और एटम डिस्ट्रॉय हुआ है। सो रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल का ये पॉइंट जो है कि इलेक्ट्रॉन आर रिवॉल्विंग अराउंड द न्यूक्लियस, ये पॉइंट जो था इसमें ड्रॉबैक थी, वो एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं करता। वो सिर्फ ये बताता है कि इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस के इर्द गिर्द रिवॉल्व करता है और फिर एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं करता कि एटम किस तरह स्टेबल है, ठीक है। तो रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल जो है वो एप्लीकेबल है टू न्यूट्रल बॉडीज, क्योंकि वो कहता है कि मेरा एटॉमिक मॉडल इज जस्ट लाइक अ प्लेनेटरी सिस्टम। जिस तरह प्लैनेट्स जो है वो सन के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं, तो कहता है कि इस तरह इलेक्ट्रॉन भी न्यूक्लियस के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं। तो वो लॉज ऑफ ग्रेविटेशन पे ज़्यादा फोर्स देता है रदरफोर्ड, और जो है ये चार्ज पार्टिकल के लिए एप्लीकेबल नहीं है, ठीक है। तो वो एटम की स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन नहीं करता। ओके, सेकंड ड्रॉबैक जो रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल का है वो ये है कि इफ एनर्जी इज इमिटेड कंटिन्यूसली देन कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम शुड बी ऑब्टेन although atomic spectrum is always line spectrum, ठीक है। दूसरी बात जो है वो ये है कि रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल में वो हमें ये बताता है कि पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के इर्द गिर्द जो है इलेक्ट्रॉन सिर्फ रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो अकॉर्डिंग टू द क्लासिकल थ्योरी इलेक्ट्रॉन मुसलसल एनर्जी रिलीज करेगा, ठीक है। तो ये कहता है कि इफ एनर्जी इज एमिटेड, अगर ये एनर्जी जो है इलेक्ट्रॉन मुसलसल जो है एनर्जी एमिट करता तो एज अ रिजल्ट जो स्पेक्ट्रम हासिल होता तो वो स्पेक्ट्रम जो है कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम होता, क्योंकि इलेक्ट्रॉन मुसलसल एनर्जी को रिलीज करता। लेकिन हकीकत में जो एक्सपेरिमेंटली पाया गया वो ये था कि जो एटॉमिक स्पेक्ट्रम था वो हमेशा लाइन स्पेक्ट्रम होता था। ओके स्टूडेंट्स, तो स्पेक्ट्रम कैसे कहते हैं? स्पेक्ट्रम, ये हमारे पास एक स्पेक्ट्रम है, ये स्पेक्ट्रम जो है बैंड ऑफ कलर्स है।
آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر وائلٹ کلر ہے, بلو ہے, اور یہاں پہ گرین ہے, اسکائی بلو ہے, اور یلو ہے, ریڈ کلر ہے. تو یہ اسپیکٹرم ہے اور یہ ہمارے پاس بینڈ اپ کلر ہے. اور یہاں آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی بھی کلر کے درمیان جو ہے سپریشن لائن نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہاں پر کوئی سپریشن لائن نہیں ہے. سارے کلرز جو ہے وہ ہمیں یہ پتہ نہیں چلتا کہ کون سا کلر جو ہے کہاں سے شروع ہو گیا ہے اور کہاں پہ ختم ہو گیا ہے. تو یہ ہمارے پاس ایک کنٹینیوس اسپیکٹرم ہے. تو اکارڈنگ ٹو دا کلاسیکل تھیوری یہ اسپیکٹرم جو ہے تو یہ کنٹینیوس اسپیکٹرم ہونی چاہیے, لیکن حقیقت میں جو ایٹامک اسپیکٹرم ہوتا ہے وہ ہمارے پاس ایک لائن اسپیکٹرم ہوتا ہے. لائن اسپیکٹرم ہے. لائن اسپیکٹرم میں ہمارے پاس جو کلرز ہوتے ہیں ان کے درمیان ایک کلیئر کٹ باؤنڈری ہوتی ہے اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کون سا کلر جو ہے کہاں سے شروع ہو گیا ہے اور کہاں سے ختم ہو چکا ہے. تو رترفورڈ میں ٹھیک ہے, تو رترفورڈ میں ایک رترفورڈ ایٹامک ماڈل کی ایک بہت بڑی ڈرابیک جو تھی وہ یہ تھی ٹھیک ہے کہ ایٹامک اسپیکٹرم جو تھی وہ ہمیشہ ایک لائن اسپیکٹرم ہوتی تھی, یعنی کلرز جو ہے ان کے درمیان کلرز کے درمیان بالکل ایک کلیئر کٹ باؤنڈری ہوتی تھی. ٹھیک ہے, تو وہ پوائنٹ جو ہے وہ غلط ثابت ہو گیا. اچھا, اس کا جو اگلا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے اوکے, رترفورڈ اٹامک ماڈل جو ہے وہ اٹ ڈز ناٹ ایکسپلین دا ارینجمنٹ آف الیکٹران اراؤنڈ دا نیوکلیس. رترفورڈ اٹامک ماڈل جو ہے وہ الیکٹران کے ارینجمنٹ ترتیب کے بارے میں کچھ بھی نہیں بتاتا. ٹھیک ہے, وہ یہ نہیں بتاتا کہ الیکٹران نیوکلیس کے ارد گرد ریوالو کر رہے ہیں تو کس طرح ریوالو کر رہے ہیں. آیا سارے الیکٹرانز جو ہے وہ ایک ساتھ ریوالو کر رہے ہیں یا گروپس میں ریوالو کر رہے ہیں. یہ الیکٹران کی ارینجمنٹ کے بارے میں کچھ انفارمیشن نہیں دیتا. ٹھیک ہے, پھر بعد میں بوہر جو ہے وہ آیا اور انہوں نے شیل کا کنسیپٹ دیا کہ الیکٹرانز کے نیوکلیس جو ہے اس کے ارد گرد شیلز ہے, اور پھر انہوں نے یہ بتایا کہ پہلے شیل میں 2 الیکٹران ریوالو کرتے ہیں, دوسرے شیل میں 8 الیکٹران ریوالو کرتے ہیں. انہوں نے الیکٹران کی ارینجمنٹ کے بارے میں پھر اس نے بتایا. یہ اب ہم آگے بوہر اٹامک ماڈل میں پھر ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے, لیکن پہلے میں نے آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے لکھ لیا کہ بوہر نے پھر ارینجمنٹ آف الیکٹران کی بات کی کہ الیکٹران جو ہے وہ نیوکلیس کے ارد گرد شیلز میں ریوالو کر رہے ہیں. پہلے شیل میں 2 الیکٹران ہیں, دوسرے میں 8 ہیں. ٹھیک ہے, وغیرہ وغیرہ پھر یہ ہم ڈیٹیل سے پڑھیں گے. اس کے بعد جو اگلا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اٹ ڈز ناٹ ایکسپلین دا اسٹرکچر آف ایٹم. رترفورڈ ایٹامک ماڈل ایٹم کے اسٹرکچر کو ایکسپلین نہیں کرتا. ٹھیک ہے, یہ ایٹم کے اسٹرکچر کو بس یہ صرف یہ بتاتا ہے کہ الیکٹرانز جو ہے وہ نیوکلیس کے ارد گرد ریوالو کر رہے ہیں. کوئی ڈیپ ایکسپلینیشن جو ہے ایٹم کے اسٹرکچر کے بارے میں کوئی ڈیپ ایکسپلینیشن جو ہے وہ نہیں دیتا, بس صرف الیکٹرانز جو ہے وہ نیوکلیس کے ارد گرد ریوالو کر رہے ہیں. اوکے, اس کے بعد جو ہے اگلا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اٹ ڈز ناٹ ایکسپلین دا ڈفرینٹ انرجیز آف الیکٹران ان این ایٹم. یہ ایٹم میں الیکٹرانز کی انرجیز کو ایکسپلین نہیں کرتا. ٹھیک ہے, کہ الیکٹرانز جو ہے وہ نیوکلیس کے ارد گرد جب ریوالو کرتے ہیں تو آیا سارے الیکٹرانز کی انرجیز سیم ہے یا ان کی انرجیز جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. پھر بعد میں بوہر آیا, اس نے پھر یہ بتایا کہ جو الیکٹرانز جو ہے وہ نیوکلیس کے قریب ہے تو ان کی انرجی کم ہے, اور جو نیوکلیس سے دور ہے ان کی انرجی جو ہے وہ زیادہ ہے. جتنے الیکٹران نیوکلیس سے دور ہوتے جاتے ہیں ان کی انرجیز جو ہے وہ کم ہوتی جاتی جتنے الیکٹران نیوکلیس سے دور ہوتے جاتے ہیں ان کی انرجیز جو ہے وہ زیادہ ہوتی جاتی ہے. ٹھیک ہے, میں اس پوائنٹ کو دوبارہ ایکسپلین کرتی ہوں. جو الیکٹرانز نیوکلیس کے قریب ہوتے ہیں ان کی انرجی کم ہوتی ہے. جو الیکٹرانز نیوکلیس سے دور ہوتے جاتے ہیں تو ان کی انرجیز زیادہ ہوتی جاتی ہے. یہ پوائنٹ پر بوہر نے ایکسپلین کیا کہ الیکٹرانز جو ڈفرینٹ شیلز میں ہوتے ہیں ان کی انرجیز ڈفرینٹ ہوتی ہیں. جو نیوکلیس کے قریب ہوتے ہیں ان کی انرجی کم ہوتی ہے, جو نیوکلیس سے دور ہوتے ہیں ان کی انرجی زیادہ ہوتی ہے. اٹ
अगला पॉइंट है, इट डज़ नॉट एक्सप्लेन द एग्जैक्ट पोजीशन ऑफ इलेक्ट्रॉन इन एटम। ये एटम में इलेक्ट्रॉन की एग्जैक्ट पोजीशन के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं देता कि इलेक्ट्रॉन्स जो है कहाँ पर वाक़या है, न्यूक्लियस के करीब है, न्यूक्लियस से दूर है, और न्यूक्लियस से कितने फासले पर है, ये एग्जैक्ट पोजीशन के बारे में नहीं बताता। और अगला जो पॉइंट है वो फिर ये है कि इट डज़ नॉट एक्सप्लेन the chemical properties of atom। एक पॉइंट जो है मुझसे मिसिंग थी, वो ये थी कि इट डज़ नॉट एक्सप्लेन the chemical properties of atom। रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल जो है ये एटम की केमिकल प्रॉपर्टीज़ को बिल्कुल डिस्कस नहीं करता। केमिकल प्रॉपर्टीज़ से मुराद ये है कि ये एक्सप्लेन नहीं करता कि एटम जो है वो रिएक्शन में किस तरह हिस्सा लेता है या क्या करता है वगैरह वगैरह। ये एटम की जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ है उसको एक्सप्लेन नहीं करता। ठीक है, सो स्टूडेंट्स, दिस वाज अबाउट द रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल। रदरफोर्ड एटॉमिक मॉडल जो था ये काफ़ी अच्छा मॉडल था। इस रदरफोर्ड ने जो गोल्ड फॉयल एक्सपेरिमेंट की उसके रिज़ल्ट में उन्होंने प्रोटॉन को डिस्कवर किया, उन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। ठीक है, और उन्होंने काफ़ी अच्छे पॉइंट्स दिए, काफ़ी अच्छा मॉडल उसने पेश किया, लेकिन फिर भी उस मॉडल में खामियां थी जिसको बाद में फर्दर रिसर्चेस के बेस पर साइंटिस्ट ने उन खामियों को दूर किया। ओके स्टूडेंट्स, आई होप आप लोगों को टॉपिक की समझ आई गई होगी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपने राय का इजहार ज़रूर करें। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।